भर संगजनी करते रहे अहले वतन, ये अलग बात है दफनाएंगे एजाज़ के साथ, तो इसलिए उनको एजाज़ ज़िंदगी में ही मिलना चाहिए। तो अब आपके लिए कोई आपने सवालात करने हों। इस वक्त जो डीएलपी और हुकूमत के दरमियान जो तनाज़ा चल रहा है और जिस तरह से गवर्नमेंट जो है वो डीएलपी को जो है वो हैंडल करने की कोशिश कर रही है, इसके बारे में आप क्या कहें? देखें, मैं इस पे ज़्यादा लंबी बात मैं नहीं करूँगा। ये 1 साल से ये मुज़ाकरात चल रहे हैं और पार्लियामेंट को अभी तक एतमाद में नहीं लिया गया कि गुज़िश्ता जो टॉक्स हुए थे वो किस बात पे ख़त्म हुए थे, और जो मौजूदा जो कई मरतबा टॉक्स हुई उनका भी हमें कुछ पता नहीं। जब टॉक्स की हमें उनका कंटेंट्स का नहीं पता, उसके ऊपर मैं तबसरा क्या कर सकता हूँ। मैं एक वर्ड यूज़ करता हूँ कि मिस हैंडल हुआ है। पीपल्स पार्टी ने हमेशा मुश्किल वक्त में पाकिस्तान को बहरानों से निकाला है, तो पीपल्स पार्टी में कैपेसिटी है और वो रूल ऑफ लॉ कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक उन्होंने हमेशा पार्लियामेंट की बालादस्ती पे भी कायम रहे हैं और आइन के दायरा कार में भी रहे हैं, बल्कि आइन दिया भी है और आइन को बहाल भी किया है। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कैन प्ले अ वेरी मेजर रोल इन स्टेबलाइजिंग द सिचुएशन इन द कंट्री। पीडीएम में वापसी का कोई रास्ता निकल सकता है? देखें, पीडीएम का और पीडीएम की बुनियाद जो रखने वाले थे वो बिलावल भुट्टो साहब थे। सबसे पहले उन्होंने तमाम कंबाइंड अपोजिशन को अपने घर मदऊ किया इस्लामाबाद में, फिर उन्होंने होस्ट किया होटल में, और फिर पीडीएम को नाम देने के लिए फिर वहाँ तजावीज़ आई तो वो पीडीएम रखा गया, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, और फिर उसका बयानिया बनाया गया। तो मैं समझता हूँ कि उनके साथ हम मिलकर पीडीएम के साथ बहुत सी फतवात हमने की, बहुत सी विक्ट्रीज़ हमने हासिल की। हमने ज़िमनी इलेक्शन जीते और हमने सेनेट का इलेक्शन भी जीता, और चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन भी अगर आप देखेंगे तो फिर अगर नंबर गेम के मुताबिक हम जीत चुके थे। तो इसलिए मैं समझता हूँ पीडीएम ने मिलकर बहुत फतवात की। तो बहरहाल पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर हमारा मौक़िफ़ वही है जो उस वक्त बयानिया बिलावल भुट्टो साहब ने और पीडीएम के कायदीन ने मिल के किया था कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स के लिए और इकोनॉमिक राइट्स के लिए और ह्यूमन राइट्स के लिए और फ्रीडम ऑफ प्रेस के लिए और आवाम की जो मुश्किलात हैं उनका पहले भी हम बात करते थे। आज भी नेशन वाइड कॉल पीपल्स पार्टी ने दी हुई है। आज पूरे मुल्क में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी महंगाई के ख़िलाफ़ आवाम को रिलीफ दिलाने के लिए आज भी एहतजाज पूरे मुल्क में हो रहा है। देखें, जो भी आईनी तरीके के साथ जो भी काम होगा हम उसकी सपोर्ट करते हैं। गैर आईनी तरीका नहीं है, अदम इत्माद जो है वो गैर आईनी काम नहीं है, और किसी का मुंतखब होना वो भी आइन के मुताबिक है। पीडीएम के प्लेटफॉर्म पे तो सियासी इख्तिलाफात हैं, लेकिन आपने इशू की बात की तो महंगाई एक कॉमन इशू है, तो उसके ऊपर आप अपोजिशन के साथ क्यों नहीं मिलकर मुजाहरे कर रहे हैं? देखें, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, हम ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, वेदर इट इज़ नेशनल असेंबली और सेनेट, हमारा मौक़िफ़ एक है, और उसके लिए हम यक आवाज़ होकर जो भी इस वक्त मसले हैं, या ईएमएम का है, या ओवरसीज़ वोटिंग का है, या इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का है, और जो ये पीडीएम में जो कदगने मीडिया के ऊपर लगाई जा रहे हैं, उसके ऊपर हमारी यक ज़ुबान है, एक हमारा मौक़िफ़ है, और वही सड़कों पे हो रहा है। तो इसलिए हमारा जो मौक़िफ़ है
وہ ہے عوام کے ساتھ. ہم عوام کے ساتھ ہیں اور عوام کی جو تکلیفیں ہیں وہ ہم اس کی تکلیفوں میں ہم خواب وہ اپوزیشن میں کوئی جماعت ہو جو عوام کی بات کرے گا ہم ان کے ساتھ ہیں. لاسٹ سوال یہ ہے کہ ٹی ایل پی کے مطالبات حکومت نے کیا موقع دیا وہ تو آپ نے کہا ہمیں نہیں پتہ. نہیں پتا، لیکن جو ٹی ایل پی کے مطالبات ہیں وہ منظر عام پر آ چکے ہیں، تو کیا ان کا جو فرانس کا سفیر نکالنے کا اور دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ پہلی تو بات یہ ہے ہمیں اعتماد میں نہیں ہی لیا کہ انہوں نے کیا ان سے باتیں مانی جو پرائم منسٹر کے لیے کہا گیا کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ بات مانی گئی یا نہیں مانی گئی. تو اس لیے جب ان کے متضاد بیانات ہیں یا کبھی کہتے ہیں کہ وہ کامیاب ہو گئے ٹاکس اور کبھی کہتے ہیں ناکام ہو گئے ٹاکس، اس کے بابت میں کیا کہہ سکتا ہوں. تو اس لیے جب ہمیں اعتماد میں لیا جائے گا نیشنل ایکشن پلان کے لیے ہم نے پہلے بھی کہا تھا، ان کیمرہ بھی کہا تھا کہ ہم نے جو بنایا ہے اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے. سر گول کی بندش کے حوالے سے والا پیٹرن سر سامنے آیا ہے، پنجاب میں سر امپلیمنٹ ہو سکتا ہے، آپ سر اس میں کوئی مشاورت؟ دیکھیں میں آپ سے ایک گزارش کروں، پاکستان پیپلز پارٹی کا اور پی ڈی ایم کا جو بیانیہ تھا اس پہ ایک شک یہ بھی تھی کہ ہم عدم اعتماد سینٹر میں بھی عدم اعتماد پنجاب میں بھی ہم یہ آپشن ہم ایکسرسائز کریں گے، مگر پی ڈی ایم میں جو فیصلے کرنے کی بات تھی وہ کنسنسس کے ساتھ تھی کہ اب اتفاق رائے کے ساتھ اگر تمام پارٹیاں متفق ہوں تو ہم ان کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں. رحمان صاحب سر اس میں کوئی کھاڑے آئے تھے یا دوبارہ سے کوئی رابطے ہوئے ہیں سر مختلف ہونے کے حوالے سے؟ دیکھیں مجھے نہیں پتہ کہ چونکہ میں سینٹ کے بعد بہت سارے اور ایشوز میں انگیج ہوں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی ایسی بات آئے گی تو پیپلز پارٹی اس کو کنسیڈر کرے گی. اچھا یہ آپ آ جائیں. دیکھیں یہ جو فہیم صاحب آئے ہیں منسٹری آف کلچر کی طرف سے یہ شاکر شجاع آبادی صاحب کے لیے یہ 1 ملین کا چیک لے کر آئے ہیں اور یہ گورنمنٹ آف سندھ کی طرف سے یہ ان کو پیش کریں گے. دیکھیں ہم فریڈم آف پریس کے حق میں ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ فریڈم آف پریس ہونی چاہیے اور ہم قدغن کے حق میں نہیں ہیں اور ڈریکونین لاز اور کالے قوانین کے ہم حق میں نہیں ہیں. ہم نے جب حکومت میں آئے تھے ہم نے کالے قوانین ختم کیے تھے اور ایکسیس ٹو انفارمیشن ٹو پیپل ہم نے انشور کیا تھا، اس لیے ہم آزادی صحافت کے حق میں ہیں. ووٹنگ مشین پر آپ اعتماد کرتے ہیں یا مخالفت؟ لیکن ان کی لک آفٹر سے نہیں ہوتی، اس کے لیے بھی کچھ اسٹریٹجی آپ بنائیں گے؟ کس کی نہیں ہوئی؟ جو ان کے علاج کے لیے آپ نے کافی ان کی ہیلپ کی تھی اپنے دورے. دیکھیں وہ ان کو ہیلپ کرنے کی ضرورت نہیں، وہ قوم کو ہیلپ کر رہے تھے، وہ قوم کی آواز تھے، وہ سرائیکی خطے کی آواز تھے اور یہ ناانصافی ہوئی ہے کہ وعدہ خلافی ہے کہ 3 مہینے کا وعدہ کر کے آپ صوبہ نہ بنا سکے، تو اس لیے لوگ یہاں پھر محروم ہو گئے ہیں. تو ہم انشاءاللہ اگر ہم پرماننٹلی آئیں گے تو ہم تمام ادیب ہوں یا شاعر ہوں یا دانشور ہوں، ہم ان کی پروٹیکشن کے لیے ان کے لیے ایک جامع پالیسی بنائیں گے. ہاتھ میں 92 کون ہے؟ بول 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 ساڑھے تو پوچھ لو کہ حال ہے. سچ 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 بہت برا لوگوں 92 کا ہے.